अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। ये हैं SHO टेक्सला जो कि हाजिर सर्विस SHO हैं। इनका नाम है मोहम्मद गुलताज राजा, जो मस्जिदों में जुम्मे पढ़ाते हैं। वो तमाम मुल्जिमान जो हथकड़ियों में जकड़े हवालात के पीछे बंद होते हैं, किसी को इनसे फेवर चाहिए होती है तो ये उस शख्स को फेवर देते हैं जो नमाज पढ़ता है, जो अल्लाह के हुजूर सजूद करता है। पाकिस्तान में मौजूद वो तमाम SHOs जिनका रवैया अवाम के साथ इंतहाई दिल खराश होता है, उनके लिए ये SHO एक रोल मॉडल है। मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठकर अपने इलाके की तमाम मसाजिद, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी मसलक किसी भी फिरके से हो, तमाम मसाजिद में एक एक जुम्मा पढ़ाते हैं। मिंबर रसूल पर बैठकर खुतबे देते हैं, लोगों को तलकीन करते हैं, सोशल कनेक्शन बेहतर से बेहतरीन बनाते हैं। और इसके साथ साथ वो अपना तमाम लॉयर स्टाफ, जिसमें कांस्टेबल, ASI, हेड कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर जो इनके पास काम करते हैं, अगर कोई उनसे गलती सरजर्द हो जाए तो एक शर्त पर उनकी माफी हो सकती है कि वो 5 नमाजें अपनी कंप्लीट करें, वो अपने मुआमलात को ठीक करें, मखलूक के साथ अपना रवैया बेहतर से बेहतरीन करें। इंतहाई क्रिटिकल और मुश्किल तरीन मुआमलात के फैसले मस्जिद में बैठकर करते हैं। यही सुन्नत रसूल है और यही उसवा हुस्ना है। पाकिस्तान में मौजूद कोई SHO मैंने कम से कम अपनी जिंदगी में ऐसा नहीं देखा जिसकी पेशानी पर मेहराब हो, जिसका चेहरा इतना नूरानी हो, जिसने सुन्नत रसूल सजा रखी हो और मखलूक के साथ कनेक्शन का जो जरिया बनाया हो वो अल्लाह के घर यानी मसाजिद को अपनाया हो। और ला तफर्रकू, आपस में तफरके ना डालो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, इसी पैगाम को दिन रात अवाम में मकबूल करवाता रहा हो। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और आपस में तफरके में न पड़ो। वो SHO जो मौज़िन रसूल भी है, वो SHO जो अजाने देता है, दुरूद सलाम पढ़ता है, नात पढ़ता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। 4 जुम्मों में से एक जुम्मा अपने इलाके की किसी एक मस्जिद में, कभी दूसरी मस्जिद में, कभी तीसरी मस्जिद में। शहरी, बच्चे, बूढ़े, तमाम के तमाम लोग इनकी मोहब्बत में गिरफ्तार हैं। जिस इलाके से, जिस गली से गुजरते हैं, लोग किस तरीके से मुस्कुरा कर अदब से, एहतराम से मिलते हैं कि शायद ये कोई हमारे दरमियान SHO आलिम दीन है। क्या मुमकिन नहीं है ऐसा कि पाकिस्तान के या कम से कम पंजाब के तमाम SHOs ही ऐसे हो जाएं कि जो मिंबर रसूल पर बैठे हैं और लोगों के मसाइल, मुद्दइयों के मसाइल, साइलों के मसाइल मसाजिद में बैठकर हल करें? तमाम लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो मिंबर रसूल पे बैठना हर मोमिन, हर मुसलमान का हक है और वो ये कोशिश करे कि दीन में सबकत ले जाए। और मरना तो है, मरने के बाद उसी के सामने जो हाज़री है हमारी, तो उसी के पास नहीं जाना, ये कैसी मोहब्बत है अल्लाह से। आपके पास मुल्जिमान आते हैं, आप बजाय उनको हवालात के बंद कर देने के, आप उन पे भी तबलीग शुरू कर देते हैं, इसकी रीजन क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसी तरीकाकार को बढ़ाने के लिए कहा था कि आपस में एक दूसरे को तलकीन और नसीहत करते रहना। और मेरी ये कोशिश है कि मेरा इल्म जो मैंने सीखा है, जो मेरे पास है, वो दूसरे तक पहुँच जाए। और SHO मसाजिद में बैठकर लोगों से इंटरेक्शन करना, उनके मसाइल सुनना, साइलों के मसाइल, क्रिटिकल फैसले मस्जिद में बैठकर करना और उन फैसलों की रोशनी में मुद्दई भी खुश जाता है, जिस पर इल्जाम होता है वो भी खुश जाता है। इसका फायदा क्या हुआ आपको? हमने फैसला जो भी करना होता है वो अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल करने के लिए करना होता है। हमने किसी सियासी पार्टी को या किसी सियासी रहनुमा को या किसी ऐसे बंदे को खुश नहीं करना होता, हमने अल्लाह और उसके रसूल को खुश करना है। प्रेशर भी आता है, कोई कॉल्स भी आती होंगी सियासी लोगों की कि ये तो बड़ा ही ईमानदार बंदा आ गया, बात नहीं सुनता। कॉल्स तो आती हैं, लेकिन मेरा एक ही जवाब होता है कि सर इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से मेरिट होगा। और मेरिट पर ही फैसले होते हैं और अल्लाह के फजल से मेरिट पे फैसले। ये जो लोग आपके इर्द गिर्द मंडलाते हैं और मस्जिद में 5 वक्त आपका इंटरेक्शन भी इनके साथ होता है और जुम्मे वाले दिन तो उन लोगों का भी हो जाता है जो 5 वक्त के नमाजी नहीं है, उसका आपको क्राइम कंट्रोल करने में क्या फायदा हुआ? जब आवाम से आपका कनेक्शन होगा, कोई भी वकूआ हो जाता है, कोई मसला हो जाता है किसी भी इलाके में, तो उस इलाके का जिससे आपका सोशल कनेक्शन है,
نماز کے ذریعے ہے یا جیسے بھی ہے پراپر خبر دے گا اور آپ کو یہ باتیں بتائے گا جی کہ اصل حالات یہ ہیں، اس سے آپ آگاہ ہو جاتے ہیں اور حقائق آپ کے سامنے آ جاتے ہیں۔ یہ بڑی اچھی مثال انہوں نے دی ہے کہ جب آپ سوشل کنیکشن رکھتے ہیں اپنے متعلقہ تھانوں کے ان محلے داروں، لوگوں، نمازیوں کے ساتھ، اور مسجد جو ہے وہ ایک محور ہے، ایک سینٹر پوائنٹ ہے جہاں پر معاشرے کے تمام لوگ آپس میں اکٹھا ہوتے ہیں، تو اچھے لوگ آپ کو مخبری بھی دیتے ہیں کہ میرے علاقے میں فلاں جگہ پر فلاں لوگ فلاں کام کر رہے ہیں۔ ایس ایچ او صاحب عام لفظوں میں کہا جاتا ہے علاقے کا باپ ہوتا ہے، تو جب باپ کو پتا ہوگا کہ میرے علاقے میں کون سا کرمنل گینگ ہے، کون سے اچھے لوگ ہیں، کون سے برے لوگ ہیں، تو اس سوشل کنیکشن کی وجہ سے اس کو ملزمان یا ان کرپٹ لوگوں تک پہنچنے میں آسانی مل جاتی ہے اور وہ فیصلے جو ہے بہتر سے بہترین کرتا ہے۔ سر کتنا عرصہ ہو گیا سروس کو اور کتنی سروس رہ گئی ہے؟ تقریباً 29 سال سروس ہو چکی ہے جی، تقریباً 12-13 سال باقی ہے۔ ڈپارٹمنٹ میں رہ کے گھر والوں کو، ماں باپ کو، بچوں کو وقت نہیں دے سکتا۔ اپنے بچوں کی تربیت بھی کرنی ہوتی ہے، والدین کو ٹائم دینا جو ہے وہ دنیا کا سب سے قیمتی خزانہ ہوتا ہے۔ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو ٹیکسلا تھانے کے ایس ایچ او لگے ہوئے؟ تقریباً 4 ماہ ہو چکے ہیں جی، اور ان 4 ماہ میں میرے خیال میں 3 بار گھر گیا ہوں۔ صرف 3 بار گھر گئے ہیں؟ جی صرف 3 بار۔ تو بچے بیوی شکایت کرتے ہیں کہ آپ ٹائم نہیں دیتے؟ ظاہری بات ہے جی، بچے شکایت کرتے ہیں جی کہ آپ ہمیں ٹائم نہیں دے رہے ہیں۔ رشوت لی ہے کبھی؟ رشوت کے بارے میں تو اس لیے نہیں سوچا کیونکہ میں نے اپنی وائف کو بھی جتنا میں کماتا ہوں اتنا وہ بھی کما لیتی ہے، اور گھر کا چولہا بڑا اچھا چلتا ہے۔ بھابھی کیا کرتی ہیں؟ وہ ماشاءاللہ بیوٹیشین بھی ہیں اور سلائی کڑھائی کی ٹیچر بھی ہیں۔ تو اتنے دیندار لگتے ہیں، اتنے داڑھی رکھی ہوئی ہے، محراب ہے، اور بھابھی بیوٹیشن ہے، تو اتنی روشن خیالی کیسے آئی؟ جب ایک مرد کما کے اپنے ہاتھ سے صدقہ دیتا ہے تو اس کی بیوی کا بھی اتنا ہی حق ہے کہ وہ بھی کما کے اپنا صدقہ دے سکے۔ واہ واہ واہ، اور ہر چیز کی زکوٰۃ ہے، ہر چیز کا صدقہ ہے، اپنا صدقہ بڑی خوبصورتی سے نبھا رہے ہیں، اور ان کی شریک حیات اپنا صدقہ بڑی خوبصورتی سے نبھا رہی ہیں۔ کہنا یہ ہے کہ رشوت نہیں لی کبھی میں نے، جو میں کماتا ہوں اتنا میری وائف بھی کما لیتی ہے، تو کبھی ضرورت نہیں پڑی، اور میاں بیوی ہی گاڑی کے 2 پہیے ہیں جو متوازن چلتے رہیں، تو آپ کو کسی کرپشن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کوئی پیغام دینا چاہیں خاص طور پر ان ایس ایچ اوز کو جو پورے پاکستان میں تعینات ہیں، جب ان کے پاس سائل آتا ہے تو وہ اس کو دھتکار دیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، شاید آپ کی بات ان کے دل میں اتر جائے۔ سائل جو آتا ہے نا وہ اللہ کی نعمت ہوتی ہے، جب مظلوم آپ کے پاس آتا ہے وہ ڈائریکٹ اللہ سے کنیکشن ہوتا ہے اس کا، جب آپ اس کی سنتے ہیں تو پھر رب آپ کی کبھی نہیں ٹالتا، رب آپ کی ہمیشہ سنتا ہے۔ ایک بڑا آپ کے پاس ملزم آتا ہے، اس کے پاس بڑی سفارش ہوتی ہے، ایک ایسا ملزم ہے جس کے پاس کوئی سفارش نہیں ہے، پریورٹی کس کو دیتے ہیں؟ میں اسی کو پریورٹی دیتا ہوں جی جو اللہ نے میرے پاس بھیجا ہوتا ہے، جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ جب آپ کے پاس مظلوم آ گیا، رنگ، نسل، مذہب دیکھے بغیر اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ پھر میرٹ پر فیصلہ کریں جو کرنا ہے، پھر جو کچھ کرنا ہے اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کریں اور میرٹ کریں۔ کوئی ایک ایسا واقعہ بتا دیں کہ جس میں کسی مدعی نے کسی ایسے بندے کے ساتھ ظلم کیا ہو، ناجائز پرچہ کروا دیا اور آپ کے علم میں آ گیا ہو کہ واقعی اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور مدعی جو ہے وہ زیادتی کر رہا ہے، آپ نے ان دونوں کی صلح کروا دی اور مدعی کو بھی ریئلائز کروایا ہو کہ تم غلط ہو اور اس نے مانا ہو کہ میں غلط ہوں۔ تقریباً 1 ماہ پہلے ہمارے پاس ایک پرچہ ہوا ہے، جب میں نے خود سنا مسجد میں بیٹھ کے، میں نے مدعی صاحب سے کہا ہے، میں نے کہا جی آپ مجھے بتائیں، مجھے تو نہیں لگ رہا کہ حالات، آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ خود ایڈمٹ کیا اس نے، اور اس نے کہا سر میرا پرچہ خارج کر دیں، بے شک میں آپ کو بیان دیتا ہوں۔ پرچہ خارج ہو گیا اور آپ نے ان کی جفیاں ڈلوا دی؟ ان کو بس آپس میں ملایا ہے، وہ روانہ کر دی۔ ہم نے ایس ایچ او صاحب کی کچھ خود بھی انویسٹیگیشن کی، انٹیروگیشن کی، کچھ ان کے ماتحت پولیس اہلکار ہیں ان سے بھی پوچھا، تو انہوں نے بھی ایک بڑا پوزیٹیو ہمیں رسپانس دیا کہ ایس ایچ او صاحب یوں ہی کرتے ہیں۔ جب میں یہ حوالات میں آیا تو 3 سے 4 لوگ یہاں پر بند تھے۔ یہ جو شخص میرے ساتھ کھڑا ہے ایک بچی کے اغوا میں ملوث ہے۔ اغوا کے کیس میں پولیس افسران کا اپنے ملزمان کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے وہ تمام پولیس افسران جو ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں بخوبی جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ کیا رویہ ہوا، اس کو کیا تلقین کی گئی، یہ ہم اسی سے پوچھتے ہیں۔ کتنے دن سے آپ یہاں پر موجود ہیں؟ تقریباً 12-13 دن سے ایس ایچ او صاحب آئے، ملے آپ سے؟ آئے، تبلیغ کی اور اچھی باتیں بتائی۔ کیا بات کی؟ یہی نماز پڑھو، اللہ توبہ کرو، اللہ پاک رحم کرے گا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو بھی ہیں لیکن یہ ملزم ہے۔ میں ان کا چہرہ نہیں دکھانا چاہتا کیونکہ میں یہاں پہ کرائم سٹوری نہیں کرنے آیا، میں ایک پوزیٹیو اینڈ ریئل فیس آف پاکستان دکھانے آیا ہوں۔ کچھ اور بھی شہری نمازی حضرات اس علاقے کے موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ آپ کتنے عرصے سے نماز پڑھ رہے ہیں اس مسجد میں؟ کافی عرصے سے میں نمازیں پڑھ رہا ہوں۔ ہمارے جو ٹیکسلا کے ایس ایچ او ہیں جمعے والے دن آتے ہیں، ممبر رسول پر بیٹھ کے خطبہ دیتے ہیں اور لوگوں میں اویئرنیس بھی بتاتے ہیں۔ ہم نے آج تک اپنی زندگی میں ایسا
अफसर नहीं देखा। पैगाम देना चाहें पुलिस के अफसरान को? रिक्वेस्ट करता हूँ आईजी पंजाब पुलिस से और वजीर आजम इमरान खान साहब से कि ऐसे ही पूरे पाकिस्तान के जितने भी थाने या चौकियाँ हैं उनके SHO को ट्रेनिंग दे कि वो मस्जिद में आके जुमे वाले दिन खुतबा दे, नमाज़ें पढ़ाए और अवाम को अवेयरनेस के तलक बताएं। मैंने SHO साहब को तकरीबन 4 महीने से थाने वाली मस्जिद में और मस्जिद अल फारूक में खुतबा देते भी देखा है और जुमात कराते भी सुना है। कोई पैगाम देना चाहें तो दे सकते हैं। SHO साहब खुलफा राशिदीन को सुन्नत पे जो है वो अमल करते हुए खिदमत के साथ साथ दीन को भी कर रहे हैं, तो मैं बाकी भी हुकाम को जो है पैगाम देना चाहता हूँ कि वो भी साथ साथ अपने काम भी करें और थोड़ा टाइम जो है इसके लिए निकालें। आज SHO गुलताज राजा साहब ने जिस मस्जिद में जुमा पढ़ाया उसके इमाम मस्जिद हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि आप अपना मिंबर रसूल छोड़कर मौका देते हैं उन लोगों को जो वर्दी में हैं और ताकि लोगों को भी एक अच्छा पैगाम जाए। तो बाकी तमाम पाकिस्तान के SHOs को या पुलिस अफसरान को पैगाम देना चाहेंगे आप? तमाम पाकिस्तान के हुक्मरानों को और नुमाइंदों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, आवाम के साथ इसी तरह का रब्त कायम करें और आवाम के साथ जो रब्त कायम होता है उसका मरकज़ मसाजिद है कि वो मसाजिद में आए और मसाजिद के ज़रिए से वो अपनी आवाम के साथ रब्त कायम करें ताकि पुलिस और आवाम के अंदर जो दूरी है वो ख़त्म हो। मस्जिद में बैठकर फैसले भी करते हैं क्रिटिकल? ये चूँकि हमारे चारों खुलाफा की ये सुन्नत है कि वो जो भी फैसला करते थे आवाम का तो वो मस्जिद में आके करते थे, ये सुन्नत को जिंदा करते। पुलिस के अफसरान को कोई पैगाम देना चाहें? पंजाब पुलिस खास तौर पर कैसे ठीक हो सकती है? आपका जाती नजरिया क्या है? जहाँ पे अच्छाई होगी वहाँ पे बुराई भी होती है, अगर बुराई नहीं होगी तो अच्छाई की पहचान खत्म हो जाती है। तो जहाँ अच्छे पुलिस वाले हैं वहाँ कुछ बुरे भी हो सकते हैं। मैं उनको ये कहूँगा जब रात को सोते हैं ना तो अपने आप से मुखातब हुआ करें, अपने आप से सवालात किया करें कि आज की दिन की कारगुजारी जो है मैंने जो कुछ दिन में किया है क्या आया उसमें मैंने अल्लाह और अपने रसूल को भी खुश किया या मैं सिर्फ अपने आप की ख्वाहिशात को पूरा करता रहा। मैंने अपने आप से सवाल करना है, अपने ज़मीर से सवाल करना है, वहाँ से जो आवाज़ आएगी वो आपको इंसाफ की आवाज़ है। यही इंसाफ की आवाज़ है और बड़े खूबसूरत पैगाम के साथ इन्होंने इंटरव्यू को समेटा। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, कहीं अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं। हम बात बात पे पुलिस को मुख्तलिफ मामलात में घसीटते हैं। जहां अच्छाई है वहां बुराई है, अगर बुराई का वजूद ना हो तो अच्छाई भी एग्जिस्ट नहीं करती। अच्छाई को मनवाने के लिए बुराई का होना और बुराई की डेफिनेशन के लिए अच्छाई का होना भी जरूरी होता है। अपने मेजबान को इजाजत दीजिए और देखते रहिए डेली पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज।